एक शेर इनकी नजर है कि कब तक तुम छुपोगे फूलों की आड़ में, कभी तो तुम मिलोगे लंडे बाजार में। उर्दू से हो क्यों इतना बेजार, इंग्लिश से इतना क्यों प्यार, जोड़ो भी ये रट्टा यार ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। एक हुनर है जो कर गया हूं मैं, एक हुनर है जो कर गया हूं मैं, सबके दिल से उतर गया हूं मैं। तुम अपनी इंतहा तो बताते, खुद को थोड़ा और गिरा देता मैं। कि यूं तो फिरदौस भी हो, आशिक भी हो, आवान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो भला पहलवान भी हो। मुझे कुछ अशार पेश कर दें और वो मैं बिलावल भाई के लिए पेश करना चाहता हूँ। बहुत मोहतरम है मेरे लिए कि किसी डॉक्टर को बुलाकर दिखाओ, दिमाग उनका दिल से जुदा हो गया है, गधे हैं रटे जा रहे हैं, ये पीपी के चेयरमैन को क्या हो गया। जिस देश में आटे चीनी का बहरान फलक तक जा पहुँचे, जिस देश में बिजली पानी का फुकदान हलक तक जा पहुँचे, जिस देश के हर चौराहे पर दो चार भिखारी फिरते हों, जिस देश में रोज़ जहाज़ों से इमदादी थैले गिरते हों, जिस देश में गुर्बत माओं से बच्चे नीलाम कराती हो, जिस देश में दौलत शुरफा से नाजायज़ काम कराती हो, जिस देश के ओहदेदारों से ओहदे ना संभाले जाते हों, जिस देश के सादा लो इंसान वादों पर ही टाले जाते हों, इस देश के हर एक हाकिम को सूली पे चढ़ाना लाजिम है। और जहाँ मेरी बहन ने कुछ शेर पढ़े हैं तो एक दो तीन शेर मैं जो मेरे अपने हैं टूटे फूटे हैं, थोड़ा सा उसको बर्दाश्त कर लें कि तनकीद भी होती है लेकिन उम्मीद भी देनी चाहिए। और उम्मीद क्या है, वो ये है कि हाँ आज फिर जीने को मन करता है, कुछ करने को मन करता है। हाँ आज फिर जीने को मन करता है, कुछ करने को मन करता है। वो जुल्फ की घनी छाँव, वो आंचल का लहराना, फिर थोड़ा सा मुस्का के फिर आंख का चुराना। पर जुल्म के अंधे साहिल में बदहाली के इस आलम में, पर जुल्म के अंधे साहिल में बदहाली के इस आलम में कुछ करने को मन करता है। काश मैं लौटा पाऊं उन नन्हे नन्हे हाथों को, काश मैं लौटा पाऊं उन नन्हे नन्हे हाथों को, वो कलम का पकड़ना और मट्टी का खिलौना। हाँ मैं कुछ कमजोर सही, हाँ मैं कुछ लाचार सही, हाँ मैं कुछ कमजोर सही, हाँ मैं कुछ लाचार सही, पर दिल तो मेरा जिंदा है और कुछ करने को मन करता है। गरा है दिल पे गमे रोजगार का मौसम, नहीं है कोई भी मौसम बहार का मौसम। कफस है बस में तुम्हारे, ये वो उन सब लोगों के लिए जो जेल में गए हैं ऑपोजिशन में। कफस है बस में तुम्हारे, तुम्हारे बस में नहीं, चमन में आतिश गुल के निखार का मौसम। यही जुनू का यही तौकोदार का मौसम, यही है जबर, यही इख्तियार का मौसम। और जनाब स्पीकर, जिस्म पर कैद है, जज्बात पे जंजीरें हैं, फिक्र माबूस है, गुफ्तार पे ताजीरें हैं। लेकिन मेरा पाकिस्तानी कौम को पैगाम है कि हम उनकी आवाज उठाने के लिए यहां बैठे हैं ऑपोजिशन में। अब जुल्म की मियाद के दिन थोड़े हैं, एक जरा सब के फरियाद के दिन थोड़े। बजट की तकरीर का आगाज इस नज्म से करना चाहूंगी। तुम फिक्र ना करो, बस जिक्र ना करो, तुम फिक्र ना करो, बस जिक्र ना करो, सब भूल जाएंगे, सब भूल जाएंगे। मातम कना हजारे, सरे राह पड़े जनाजे, ये खून ये शहादत, खुशा भूलने की आदत, सब भूल जाएंगे, सब भूल जाएंगे। किसे याद है पेशावर, वो साहिवाल की दुख्तर, या खर कमर का मक्तल, न जुनू उठा था पहले, न अब मचेगी हलचल, सब भूल जाएंगे, सब भूल जाएंगे। ये जर की जंग है, न जमीनों की जंग है, ये जर की जंग है, न जमीनों की जंग है, ये जंग है बका के असूलों के वास्ते। और जो खून हमने नजर दिया है जमी को, जो खून हमने नजर दिया है जमी को, वो खून है गुलाब के फूलों के वास्ते। और फूटेगी सुबह अमन, और फूटेगी सुबह अमन, लहू रंग ही सही, फूटेगी सुबह अमन, लहू रंग ही सही, कुछ कोर बातनों की नजर तंग ही सही। पाकिस्तान जिंदाबाद। एक शेर है, कहानियां न सुनो आसपास लोगों की, कहानियां न सुनो आसपास लोगों की,
کہ میرا شہر ہے بستی اداس لوگوں کی. میں آنے والے زمانے سے ڈر رہا ہوں قتیل کہ میں نے دیکھی ہے آنکھیں اداس لوگوں کی. تو میں نے بات شروع ہی کی ہے, اتنی کھلبلی کیوں مچی ہوئی ہے؟ کون جانے نئے سال میں تو کس کو پڑھے, کون جانے نئے سال میں تو کس کو پڑھے, پہلے اسد پھر حفیظ پھر ترین. تیرا معیار بدلتا ہے نصابوں کی طرح, تیرا معیار بدلتا ہے نصابوں کی طرح. ناحق ہم مجبوروں پہ یہ تہمت ہے مختاری کی, ناحق ہم مجبوروں پہ یہ تہمت ہے مختاری کی. چاہتے ہیں سو آپ کریں, ہم کو بس بدنام کیا. زمانہ متعارف ہے ہماری استقامت کا, زمانہ متعارف ہے ہماری استقامت کا. نہ ہم نے شاخ گل چھوڑی نہ ہم نے قافلہ بدلا, نہ ہم نے شاخ گل چھوڑی نہ ہم نے قافلہ بدلا. نہ ہم منزل سے باز آئے نہ ہم نے رہنما بدلا. جس دیس میں آٹے چینے کا بحران فلک تک جا پہنچے, جس دیس میں بجلی پانی کا فقدان حلق تک جا پہنچے, جس دیس کے ہر چوراہے پر دو چار بھکاری پھرتے ہوں, جس دیس میں روز جہازوں سے امدادی تھیلے گرتے ہوں, جس دیس میں غربت ماؤں سے بچے نیلام کراتی ہو, جس دیس میں دولت شرفا سے ناجائز کام کراتی ہو, جس دیس کے عہدے داروں سے عہدے نہ سنبھالے جاتے ہوں, جس دیس کے سادہ لو انسان وعدوں پر ہی ٹالے جاتے ہوں, اس دیس کے ہر ایک حاکم کو سولی پہ چڑھانا لازم ہے. آج پھر جینے کو من کرتا ہے, کچھ کرنے کو من کرتا ہے. ہاں, آج پھر جینے کو من کرتا ہے, کچھ کرنے کو من کرتا ہے. وہ زلف کی گھنی چھاؤں, وہ آنچل کا لہرانا, پھر تھوڑا سا مسکا کے پھر آنکھ کا چرانا. پر ظلم کے اندھے ساحل میں بدحالی کے اس عالم میں, پر ظلم کے اندھے ساحل میں بدحالی کے اس عالم میں کچھ کرنے کو من کرتا ہے. کاش میں لوٹا پاؤں ان ننھے ننھے ہاتھوں کو, کاش میں لوٹا پاؤں ان ننھے ننھے ہاتھوں کو, وہ قلم کا پکڑنا اور مٹی کا کھلونا. ہاں میں کچھ کمزور سہی, ہاں میں کچھ لاچار سہی, ہاں میں کچھ کمزور سہی, ہاں میں کچھ لاچار سہی, پر دل تو میرا زندہ ہے اور کچھ کرنے کو من کرتا ہے. پاکستان زندہ باد. کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی, خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری ہے. وہ جو کہتا تھا کچھ نہیں ہوتا, اب ہر وقت روتا ہے, چپ نہیں ہوتا. میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے کہتے تھے نا کہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر شاخ پہ الو بیٹھ گیا, انجام گلستان قریب ہے. صاحب, اس کے لیے شاعر نے کیا خوب کہا ہے, جب کوئی نیا ٹیکس لگائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا, جب کوئی تبدیلی نہیں لائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا, جب کراچی میں نہ پانی آئے گا ہر کوئی عید پر نہائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا. سوکھ صرف 2 ہی بوندیں آئیں گی, اب کوئی پیٹرول جو ڈلوائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا. سنتے تھے بس گھر میں ایک کماتا ہے, اب وہ بھی ایک نہ کمائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا. جب بنو گے تم کسی کے گھر مہمان, چائے پانی کچھ بھی نہ کھلائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا. ٹھیلے والا اب 50 میں بھائی تصویریں فروٹ والی دکھائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا. ارشاد تمہیں خود ہی کہے گی بیگم, بتی بجھا دو بل بڑا آئے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا. جب کوئی نیا ٹیکس لگائے گا, جب کوئی تبدیلی نہیں لائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا.